अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बहन भाइयों। सबको मालूम है कि अल्लाह ताला की प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दीन हक के लिए कितनी तकलीफ बर्दाश्त की। ये बात सबको मालूम होगी कि जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताइफ का सफ़र किया तो ताइफ के जो सरदार थे नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जुल्म के पहाड़ तोड़ देते थे। इन वक्तों ने दीन हक को समझने से इनकार किया। उन मोहसन आका को माज़अल्लाह दुश्मन समझने लगे। हज़ारों जुल्म सहे, यहाँ तक कि ताइफ के सरदारों ने नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पत्थर भी बरसाए और कहते और इतना सताया कि आपके मुबारक जूते खून से भर गए। जब आप थक कर ज़मीन पर बैठे तो वो बदबख्त आपको बाजू से पकड़कर उठा देते, आपको पत्थर मारते, यहाँ तक कि आप एक गार के पास बैठे तो अल्लाह के हुक्म से हज़रत जिब्राईल अपने हमरा हज़रत मलकुल जिब्बाल यानी पहाड़ों के दो फरिश्तों को लेकर हाजिर हुए और अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ताला आपको सलाम फरमाता है और फरमाता है कि है मेरे प्यारे, अगर तुम कहो तो इन ताइफ वालों पर दो पहाड़ों को एक न कर दूं जिनसे ये तबाह बर्बाद हो जाएंगे। मुझसे आपकी ये तकलीफ बर्दाश्त नहीं होती, लेकिन कुर्बान जाइए इस पैकर मुस्तफ़ा के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम बर्बाद हो जाओ, बल्कि या अल्लाह आज ये तेरा नाम लेते हैं, मेरा नाम नहीं लेते। ए मौला, अगर तू मुझे इनसे बदला लेने का कहना था तो मुझे रहमत लिल आलमीन बनाकर क्यों भेजा। ए मेरे मालिक मौला, मैं आज ये दुआ करता हूँ कि इस कौम को हिदायत अता फरमा। ये तुझे जानते हैं, तेरे दीन को जानते हैं, लेकिन मुझे नहीं जानते। किताबों में लिखा है, हमने पढ़ा है कि क़यामत के रोज़ महबूब खुदा की उम्मत रुसवा न होगी, बल्कि एक शख्स जो उम्मत मुहम्मदिया का होगा क़यामत के रोज़ बहुत अच्छी हालत में आएगा, लेकिन जब इसका नामा अमाल तोला जाएगा तो सिवाय गुनाहों के और कुछ ना होगा। अल्लाह अज़्ज़ व जल फरिश्तों से फरमाएगा कि इसको जहन्नम में ले जाओ। इधर गुनहगार उम्मतों के गमखार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए करेंगे, ऐ मेरे मौला, तो इसे जहन्नम में डाल रहा है, ये तो मेरा उम्मती है। अल्लाह अज़्ज़ व जल फरमाएगा, ए मेरे महबूब, ये सख्त गुनाहगार है, सियाकार है। तो लजपाल आका फरमाएंगे कि या अल्लाह, बेशक ये खताकार है, सियाकार है, लेकिन है तो मेरा उम्मती। मौला, ताइफ में इन लोगों ने मुझ पर जुल्म किया, मैंने इन्हें बद्दुआएं नहीं दी, बल्कि इन्हें माफ़ कर दिया कि वो तेरे बंदे हैं। या अल्लाह, उन्होंने मुझ पर पत्थर बरसाए, लेकिन मैंने उन्हें माफ़ कर दिया कि ये तेरे बंदे हैं। उन्होंने मुझे गालियाँ दी, मैंने इन्हें माफ़ कर दिया कि वो तेरे बंदे हैं। मेरी गर्दन पर नमाज की हालत में ओजरी रख दी गई, लेकिन मैंने इन्हें माफ़ कर दिया कि वो तेरे बंदे हैं। उन्होंने मुझ पर ताने बरसाए, मुझे मजनू कहा, जादूगर कहा, लेकिन मैं इन्हें माफ़ करता रहा, ये सिर्फ ये सोचकर कि ये तेरे बंदे हैं। ऐ मेरे मौला, तेरे बंदों ने मुझ पर इतने जुल्म किए और मैंने इन्हें माफ़ कर दिया कि वो तेरे बंदे हैं। ऐ मेरे मालिक मौला, मैं सिर्फ तेरी रहमत की खातिर तेरे बंदों को माफ़ करता रहा और मैंने इन्हें अपने ज़ख्म नहीं देखे, अपनी तकलीफ़ नहीं देखी, बल्कि तेरी खातिर माफ़ फरमाता रहा। मौला, आज मेरा उम्मती तेरे पास आया है, गुनाहों को बोझ लेकर तेरे पास आया है। इसने गुनाह अपने ऊपर किया है, जुल्म अपने ऊपर किया है, तुझे तो कोई नुकसान नहीं दिया। ऐ मेरे मालिक मौला, तेरी खातिर अपनी तकलीफ़ भुला दी, तेरे बंदों को माफ़ कर दिया। मौला, आज तू भी इस गुनाहगार उम्मत के गुनाहों की तरफ न देख और इनको माफ़ कर दे कि ये बंदा तेरा है, लेकिन उम्मती तो मेरा है, तो इसे मेरा उम्मती समझ के ही माफ़ कर दे। ये वही आका है जिनकी खुशी हम रबीउल अव्वल शरीफ में मनाते हैं। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेकर हम अंगूठे चूमते हैं। मेरे लब पे है तेरा नाम है मोहम्मद, मेरे दिल में है एहतराम है मोहम्मद। मोहम्मद न होते तो कुछ भी ना होता, ये दुनिया सजी है बना में मोहम्मद। वो जो न थे तो कुछ न था, वो जो न हो तो कुछ ना हो, जान है वो जहान की, जान है तो वो जहान है। आज मैं जिस मुक़द्दस हस्ती का जिक्र करने लगी हूँ वो ख़त्मे मुरसल मौलाए कुल दानाए सिल सरापे मोहम्मद
اور مجسمہ صداقت ہے، اخلاق کے پیکر ہیں، آمنہ کے لال جنہوں نے بندوں کو خدا سے ملایا، اپنا جلوہ لوگوں کو دکھایا، دل کو پاک، روح کو روشن، دماغ کو معطر اور طبع کو ہموار بنایا۔ خالق کائنات ارشاد فرماتے ہیں، اگر میں اپنے محبوب کو نہ بناتا تو نہ زمین ہوتی، نہ زمان، نہ مکی ہوتی، نہ مکاں ہوتا، نہ عرش ہوتا، نہ فرش ہوتا، نہ شجر ہوتا، نہ حجر ہوتا، نہ ہوائیں ہوتی، نہ فضائیں ہوتی، نہ حیوانات ہوتے، نہ انسان ہوتے، یہاں تک کہ نہ جسم ہوتا، نہ جان ہوتی، نہ سورج ہوتا، نہ چاند ہوتا، الغرض کچھ بھی نہ ہوتا۔ کسی عاشق نے کیا خوب کہا ہے کہ نگاہ اس عشق مستی میں وہی اول، وہی آخر، وہی فرقان، وہی قرآن، وہی یاسین، وہی طٰہٰ۔ جب میرے آقا اس دنیا میں تشریف لائے تو ہر شے خوشی سے جھوم اٹھی، یہاں تک کہ قرآن کے الفاظ بھی بول اٹھے۔ قرآن کے الفاظ کیا کہتے ہیں؟ الف نے کہا کہ اللہ کے رسول آ رہے ہیں، کہا بانی اسلام آ رہے ہیں، تا نے کہا تاجدار انبیاء آ رہے ہیں، سا نے کہا صاحب ثروت آ رہے ہیں، جیم نے کہا جانے جہاں آ رہے ہیں، حا نے کہا کہ حبیب خدا آ رہے ہیں، خا نے کہا خاتم الانبیاء آ رہے ہیں، دال نے کہا دونوں جہاں کے والی آ رہے ہیں، زال نے کہا کہ ذالک الکتاب آ رہے ہیں، را نے کہا کہ رحمت للعالمین آ رہے ہیں، زا نے کہا کہ زمانے کے شہنشاہ آ رہے ہیں، سین نے کہا کہ ساقی کوثر آ رہے ہیں، شین نے کہا کہ شہنشاہوں کے شہنشاہ آ رہے ہیں، صاد نے کہا کہ صادق الامین آ رہے ہیں، طاء نے کہا کہ ضعیفوں کے مولا آ رہے ہیں، طا نے کہا کہ طٰہٰ کی شان والے آ رہے ہیں، ظا نے کہا کہ ظلم کو مٹانے والے آ رہے ہیں، عین نے کہا کہ عرب کے تاجدار آ رہے ہیں، غین نے کہا کہ غریبوں کے ماوا آ رہے ہیں، قا نے کہا کہ فقیروں کے ملجا آ رہے ہیں، قاف نے کہا کہ صاحب قرآن آ رہے ہیں، کاف نے کہا کہ کالی کملی والے آ رہے ہیں، لام نے کہا کہ لولاک کے مالک آ رہے ہیں، میم نے کہا کہ محمد عربی آ رہے ہیں، نون نے کہا کہ نبیوں کے سردار آ رہے ہیں، واو نے کہا کہ واللیل کی زلفوں والے آ رہے ہیں، ہا نے کہا کہ ہادی برحق آ رہے ہیں، یا نے کہا کہ یاسین کے سہرے والے آ رہے ہیں۔ ایک ایک حرف سجندے نادا سانو دستا واں قرآن ہے، صورت یار دی ویکھدیاں رہنا ساڈا ایہو دین ایمان ہے۔ اللہ تعالیٰ اس ربیع نور شریف میں ہمیں دکھاوا کرنے سے محفوظ فرمائے اور سچا اور سچا پیارے آقا کا امتی بننے کی اللہ توفیق عطا فرمائے، آمین۔ ان خوشی کے موقعوں میں غریب بہن بھائیوں کو نہ بھولیے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں اپنا حق تو معاف کر سکتا ہوں لیکن حقوق العباد کبھی بھی معاف نہیں کروں گا، اس لیے کسی کا حق نہ کھائیں اور اپنے غریب بہن بھائیوں کو اس پیارے مبارک مہینے میں ضرور یاد رکھیں، غریبوں کی زیادہ سے زیادہ مدد کریں، کیونکہ ہو سکتا ہے ایک چھوٹی سی نیکی ہماری بخشش کا سبب بن جائے۔ ہم ساری عمر نیکیاں کرتے ہیں، دعائیں کرتے ہیں، عبادات کرتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کو کوئی ایسی چھوٹی سی نیکی پسند آ جاتی ہے جس کی وجہ سے اللہ ہمیں جنت عطا فرماتا ہے۔ اس لیے چھوٹی چھوٹی نیکیوں کو نظر انداز مت کیا کریں، چھوٹی چھوٹی نیکیوں سے ہی ہماری بخشش ہو جائے گی انشاءاللہ۔ اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں اور اچھے اچھے کمنٹ کرنا مت بھولیے گا۔ بیل آئیکن کو لازمی دبائیں تاکہ جو بھی ہم ویڈیو اپلوڈ کریں سب سے پہلے آپ کو مل سکے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔